लोगों को खलजान है, उनसे कह दीजिए कि वो तृणमूल को वोट नहीं दें। तो बाज़ाब्ता कहा कि जिनको तकलीफ़ है या जो लोग इस सिलसिले में परेशान हैं। मुस्लिम स्कॉलर और दारुल कुरान मदरसा अज़मतिया के फाउंडर कारी फजल रहमान ने किया एक बड़ा खुलासा, जो ममता बनर्जी के एक विवादित बयान जो गुज़िश्ता दिनों से वायरल हो रहा है, जिसमें ममता बनर्जी ने कहा है कि कुरान ख़त्म हो जाएगा, रामायण महाभारत और बाइबल ख़त्म हो जाएगा, पर हमारा डेवलपमेंट और 700 से ज़्यादा स्कीम जो चल रहा है वो ख़त्म नहीं होगा। इस पर एक बड़ा खुलासा सामने आया है, जो कारी फजल रहमान ने कहा कि इस विवादित बयान पर जब मैंने एक तृणमूल कांग्रेस के मिनिस्टर से फ़ोन पर बात की कि ममता बनर्जी के इस बयान से काफ़ी लोग नाराज़ हैं, तो जवाब में कहा कि उन लोगों को नाराज़ होने दीजिए और कहिए कि वोट ममता बनर्जी को ना दे। क्या ममता सरकार को मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। तो आइए सुनते हैं उन्होंने और क्या कुछ कहा। देखिए, ममता बनर्जी साहिबा सियासी तौर पर जो भी बोलें, ये उनका हक़ है बोलने का, मगर जो बात उन्होंने मज़हबी किताबों के ताल्लुक़ से की है और उसमें ख़ास तौर से कुरान को भी जोड़ा है, तो ये सही नहीं हुआ, बहुत गलत हुआ। और मुसलमानों का जो अक़ीदा कुरान के मुतालिक है कि ये किताब जब से नाज़िल हुई है उस वक्त से लेकर क़यामत तक रहने वाली है और इसके ज़ेर ज़बर में भी कभी फ़र्क नहीं आएगा, ये मुसलमानों का अक़ीदा है। तो इस अक़ीदे को ममता बनर्जी के उस बयान से ठेस पहुंची है और लोगों में इस बारे में गम और गुस्सा पाया जाता है। मैंने चंद दिन पहले एक आला ओहदेदार से, जो यहाँ के बंगाल के एक तरह से करता धरता भी समझे जाते हैं, सियासी हैं वो? सियासी हैं, मिनिस्टर है? हाँ, मिनिस्टर भी कह सकते हैं उनको, मिनिस्टर भी हैं। मैंने उनसे फ़ोन करके ये बात कही कि इस तरह का वीडियो वायरल हुआ है और जिससे लोगों में बड़ा खलजान है, तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? आप इसको वापस कराइए और इस सिलसिले में जो लोगों में बेचैनी है उसको आप दूर करने की कोशिश कीजिए। तो उनकी बात जो थी वो ज़रा पेचीदा थी और उन्होंने कहा कि बहुत दूर का एक चैनल है जिसने ये ख़बर दी है, कुछ लोगों ने देखा है, कुछ लोगों ने नहीं देखा है, तो आप इसको इतनी अहमियत मत दीजिए और उसमें कोई ख़ास बात नहीं है। हमने कहा भाई लोग बहुत नाराज़ हैं और लोग काफ़ी सिलसिले में खलजान में मुब्तला हैं, तो उन्होंने कहा कि जो लोगों को खलजान है उनसे कह दीजिए कि वो तृणमूल को वोट नहीं दें। तो बाज़ाब्ता कहा कि जिनको तकलीफ़ है या जो लोग इस सिलसिले में परेशान हैं, तो उनको चाहिए कि वो वोट न दें, तो कोई हर्ज नहीं है। बहरहाल उनकी बात से ये हमें तकलीफ़ भी हुई और हमने उनसे ये कहा था कि आप इसको वापस कराइए। तो उन्होंने कहा ठीक है, हम देखते हैं हम क्या कर सकते हैं। तो कई रोज़ के इंतज़ार के बाद आज हमने मीडिया को बुलाया, क्योंकि उन्होंने उसको वापस नहीं कराया। तो हमने मीडिया को इसीलिए बुलाया है कि ये वापस होना चाहिए और इस पर लोगों का शदीद एतराज़ है कि उनको ऐसा बयान नहीं देना चाहिए था। तो हुकूमती सतह पर इस बारे में कोशिश करनी चाहिए कि जो बयान उन्होंने दिया है ख़ास तौर से कुरान के ताल्लुक़ से, तो वो अपने बयान को वापस लें। हज़रत जो मिनिस्टर हैं, क्या वो ये अभी देखना चाहते हैं कि एहतजाज पूरे सड़कों पे आ जाए, तब हम इस तरह का? अब इस सिलसिले में उनका क्या ख़्याल है हमें मालूम नहीं, मगर बातें उन्होंने ज़रा सा ऐसी गोलमोल की कि हम समझ नहीं पाए और हम नहीं समझ सके कि ये चाहते क्या हैं, वापस कराना चाहते हैं या इसको और आगे बढ़ाना चाहते हैं। मौलाना साहब, क्या आपको लगता है कि इस बयान को लेकर ममता बनर्जी को माफ़ी मांगनी चाहिए? मेरे ख्याल से तो माफ़ी मांगनी चाहिए, इसलिए कि ये एक
ایسے مذہب کی کتاب ہے جس کے ماننے والے 1.5 ارب کی تعداد میں اس دنیا میں موجود ہیں، اور تقریباً سبھی لوگ قرآن کی عزت اور اس کی عظمت سے واقف ہیں اور عظمت کرتے ہیں۔ تو یہ بات صرف ایک محلے یا کسی ایک شہر یا کسی ایک صوبے کی بات نہیں ہے، بلکہ 1.5 ارب مسلمانوں کے تعلق سے جو قرآن کی جو عظمت ان کے دل میں ہے، یہ اس کو ٹھیس پہنچی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ وہ اس سلسلے میں معافی مانگیں۔ مولانا صاحب سامنے الیکشن ہے، ایسے میں مسلمان اس وقت کیا کریں؟ الیکشن میں مسلمانوں کو سیکولر طاقت جو ہے جس کے اندر حکومت بنانے کی صلاحیت ہے، مسلمانوں کو چاہیے کہ ان کو ووٹ دیں اور ان کو اور مزید مضبوط کریں، اور ایک ایسی حکومت ہندوستان میں بنے جو ہندوستان کی حفاظت کرے، یہاں کے سنویدھان کی حفاظت کرے، اور جو ملک چل رہا ہے خوبصورتی کے ساتھ اس میں کوئی فرق نہ آئے، ایسے لوگوں کو منتخب کرنا چاہیے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ 100% 100% ووٹنگ کریں اور اپنے ووٹ کو ضائع مت کریں، اپنے ووٹ کو تقسیم نہ ہونے دیں۔ آج کی سب سے بڑی ضرورت مسلمانوں کی یہی ہے۔ اسی بیان کو لے کر ان کے نام ایک چٹھی بھی ہم نے بھیجی ہے کہ جس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ آپ کا بیان جو ہے اس سے مسلمانوں کو تکلیف پہنچی ہے، لہذا آپ اس کو واپس کریں۔ چٹھی کا کچھ کاپی وغیرہ ہے؟ نہیں، میرے پاس اس وقت نہیں ہے، وہ جو انہوں نے بھیجا ہے ان کے پاس ہے۔ جی، تو اب یہ ہے کہ ہم اس سلسلے میں ان سے ملیں گے بھی، بات بھی کریں گے، گفتگو بھی کریں گے۔ حضرت عوام جو ہے کولکاتہ کی عوام، مغربی بنگال کی عوام جو ہے کافی مجروح ہوئے، تو کیا اس کا اثر جو ہے ووٹ پہ پڑے گا؟ اب دیکھیے، ہم پولیٹیکل سوال کا جواب تو دے نہیں سکتے ہیں، کیا ہوگا، کیا اثر پڑے گا، کیا نہیں پڑے گا، اس کا جواب تو جو لوگ سیاست کرتے ہیں وہی لوگ بتا سکتے ہیں۔ اس مسئلے کے اوپر میں کچھ صحافی نے آواز اٹھایا تھا اور ان کو قریباً 6.5 گھنٹہ جو ہے تھانہ میں بیٹھا دیا گیا، اس کے بعد جبراً ان سے یہ ویڈیو ڈیلیٹ کرائی گئی، اس میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، یہ سب سیاست ہے اور سیاست میں یہ سب کچھ چلتا ہے، سیاسی لوگ بہت کچھ کرتے ہیں، تو یہ اسی کا ایک رد عمل ہے جو سامنے آیا۔ حضرت آخری سوال، ممتا بنرجی ایک ججالو نیتا ہیں، لیڈر ہیں، بہت سنگھرش کر کے آئی ہیں اور اسٹیٹ کو چلا رہی ہے، تو کیا نہیں لگتا ہے ذمہ داری اتنی بڑی ہے، کیا نہیں لگتا کہ وہ آ کر کے معافی مانگے عوام سے، کیونکہ جس طرح سے وہ بیان دیے، اس کی ضرورت بیان دیتی ہے تو اور بھی ان کا اچھا ہی لوگ کہیں گے۔ جی، اس کی ضرورت تو ہے، اور اس سے ان کا امیج بڑھے گا۔ ان کا جو امیج ہے بنگال میں، خاص طور سے اقلیتوں میں، اس میں اور اضافہ ہوگا۔ آپ کا کیا اپیل ہوگا؟ میری اپیل تو یہی ہے کہ وہ سیکولر طاقتوں کو ووٹ کریں، جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے کام آ سکتے ہیں، لوک سبھا میں بھی اور یہاں بھی، تو ایسے لوگوں کو وہ ووٹ دے کر آگے بڑھائیں، ان کو جتائیں۔